اسلام پور کے بچے ایسی شرارت کر رہی ہیں، 1 گھنٹے سے میں دیکھ رہا ہوں. دیکھتے دیکھتے یہ سوچ رہا ہوں 8 دن کے واسطے یہ بچوں کو یو پی میں چھوڑے، یوگی استعفیٰ دے ہوتا. کیا حضرت؟ بچے چھوٹے. اسی لیے معصوم بچوں کو مسجد میں لانے کے احکامات بھی ہیں. ہے نہیں مولانا؟ اب ان پر زیادہ سختی کر بھی نہیں سکتے، ڈھیل دے بھی نہیں سکتے. اس لیے کچھ نوجوانوں سے گزارش ہے، بالکل آواز کیے بغیر ان بچوں کے آنے جانے، بات کرنے، دوڑنے پھرنے پر ذرا پابندی لگائے، پورے احتیاط کے ساتھ. اور ان کو کیا بھی نہیں بول سکتے. بچہ غلطی کرتا سد ذرہ الڈا ہے تو بابا آپ کو بچے کو بولتا نہیں کی بات تو غلطی کریا، الٹا اسے الڈانے والے کو اے کس کا بیٹا معلوم ہونا، کیا فرعون کا پوترا. دیکھو یہ مدرسے کے بچے بھی شرارت کرتے ہیں، ان کے اساتذہ نہیں ہیں کیا؟ موبائل رکھو بیٹے، موبائل رکھو. جب تک ماحول نہیں بنے گا میں بیان نہیں کروں گا. نبی کی سیرت ہے یہ. موبائل رکھ بیٹے، لال موبائل رکھ. مارا اس سے پہلے کون پکڑا ایسا موبائل رکھ. بچے کا بچے کا خالی یہ بیان کر پڑی تمہارا بچے چپ بیٹھا. ماشاء اللہ ماحول بن رہا ہے، خاموش کر. ایک مرتبہ پوری محبت کے ساتھ، شوق کے ساتھ، پیار کے ساتھ، الفت کے ساتھ، ادب کے ساتھ، احترام کے ساتھ درود شریف پڑھ لیں. ہے سرا پاؤں جالا ہمارا نبی. بولو سبحان اللہ. بولو ہے سرا پاؤں جالا ہمارا نبی. پورے مل کر سبحان اللہ بولنا، نہیں تو 12 بجے تک ایک پڑھ لے کر رکھتا ہوں. کیا کرو بابا کی تعریف کرے تو اتنا موٹا، اماں کی تعریف کرے تو اتنا موٹا، نوشوں کی تعریف کرے تو خوش، بیوی کی تعریف کرے تو خوش، آقا کی تعریف کرے تو بیوہ بیٹھے سکا بیٹھے ہی گے. بولو ہے سارا پاؤں جالا ہمارا
मुझे डाउट हो रहा है आधे बोले आधे नहीं ये बोले डर को बोल डाले से हजरत कहाँ इन्हें 12 बजे तक बैठ जाता की अच्छा दिख रहा है सारा पाऊ जाला हमारा नबी। शायर क्या कहता है मालूम? एक एक मिसरा 4-4, 5-5 घंटे की तकरीर का खुलासा होता है। कुरान सुनो गौर से, नाच सुनो गौर से, बयान सुनो गौर से, तवज्जो भी समझने का एक सबब है। और ये बात समझ में, गौर से सुनेंगे तो बात समझ में आती है। एक एक मिसरा, ये माइक सिस्टम वाले को बोलो कम सरस नहीं करना कहते, बोलो मुझे जरा बड़ा बोलो बस उसका। उसके हाथ में तस्बीह दे डालो बाद में। ठीक है, तो ये मैका वाले नहीं खाली अमिया कर करते हैं। एक एक मिसरा 4-4, 5-5 घंटे की तकरीर का खुलासा होता है। मैं जब मिसरा पढ़ा, स्टेज में बैठे हुए उलमा सब के सब समझ गए। आपको समझाता हूं, सुनो। मौलाना आप बैठे नहीं, खामोश, वहां भेजना आपको। शायर क्या कहता है मालूम? सुनोगे तो मजा आएगा। शायर कहता है दुनिया में 1,24,000 अंबिया आए। कितने? 24,000 अंबिया। 3 रिवायतें आती हैं अंबिया की तादाद के बारे में। कितने अंबिया अल्लाह ताला इंसानों की हिदायत के लिए भेजा? 3 रिवायतें आती हैं। एक रिवायत में आता है 1,24,000 और एक रिवायत में आता है 1,80,000 और एक रिवायत में आता है 2,60,000 अंबिया दुनिया में तशरीफ लाए। याद रखेंगे बात? इंशाअल्लाह। ये बच्चे खामोश बैठना, बेटे तुम लगा मुंह में अंगली रखो। बयान के बाद लड्डू दे तू। कितने रिवायतें? 3 रिवायतें। 1,24,000, 1,80,000, 2,60,000। आता तुम्हें भी गौर से सुनो। औरतें एक साथ जमा होकर बैठ गए तो हमारा बयान यहाँ चलता, उनका बयान वहां चलता। आओ जी, आपा यहाँ आकर बैठो जी। शुरू। ये आपा बोलती छोड़ो जी, बयान सुनेंगे, यूट्यूब में आता सुन लेंगे जी। उन्हें रास्ता दिखाते कि नहीं कि इन्हें भी भटकी। अब शुरू। उन्वान क्या? उन्वान कैसे ही जी तुम्हारे साथ से। उन्हें बोलती अल्लाह का फजल इम्तिहान होगा। खत्म होगी। कोई अल्लाह का फजल। सुनने वाली बोलती बड़ी खुशकिस्मत जी तुम्हें, एक हमारी है मरती च नहीं। छोड़ो कंते, छोड़ो कंते, नबी की सीरत सुनो, सीरत। मर्द भी सुने, औरतें सुनी।
जवान सुने, बूढ़े सुने। आज हाल क्या है मालूम नौजवानों? अगर कोई गैर मुस्लिम नबी की सीरत का सवाल करे, हमारा नौजवान जवाब देने के लायक नहीं है। क्या बोला ना? गैर मुस्लिम अगर हमारे नबी की सीरत पर सवाल करे, सिवाय हजरात उलमाए किराम के 5-10% हजरात के, गैर मुस्लिमों के सवालों का जवाब देने वाला नौजवान इस वक्त हमारे पास नहीं। पढ़े तो भी इल्म आता, सुने तो भी इल्म आता। ये उलमा पढ़कर इल्म हासिल किए, इनसे सुनकर तुम इल्म हासिल करो। शान देखो हमारे नबी की। लंबा बयान नहीं करूंगा, जुम्मे का बयान देकर आ रहा हूं सीधा हजरत यहां, और रात को मैं महाराष्ट्र से सीधा सुबह को बेंगलुरु पहुंचा। फिर कल भी है, परसों भी मुसलसल है। लंबा बयान नहीं करूंगा, सिर्फ 2-3 घंटे बोलकर खत्म कर डालता हूं। कम करो। अल्लाह हमारे वक्त में बरकत अता फरमाए। मैं मगरिब की नमाज के बाद चंद लम्हे मस्जिद में बैठा था। हमारे हजरत मौलाना मुद्दस्सिर साहब दामत बरकातुहुम अपने किताब में एक जुमला इरशाद फरमाया, आका की सीरत सुनना भी इबादत है। सुभान अल्लाह। मैं और एक जुमला उस जुमले में लगा कर कहूं कि आका की सीरत सुनना इबादत भी है, आका की सीरत सुनना मोहब्बत भी है। मोहब्बत के दलीलों में से एक दलील आका की सीरत सुनना। सुनो, 1,24,000 अंबिया, और एक रिवायत में 1,80,000 अंबिया, और एक रिवायत में 2,60,000 अंबिया। वल्लाहु अअलम बिस्सवाब। हकीकी तादाद कितनी है सिर्फ अल्लाह ताला जानता है। मन्ने क्या मालूम तुम्हारा नाम, पकड़ो भी इनको। भेज भाई इनको, भेज भाई शेखर को। खामोश खामोश। भेज दे बाहर भाई। नहीं क्या भी नहीं है, क्या भी नहीं है, वो इसका असर है। सो इधर इधर बाहर भगा। हकीकी तादाद अल्लाह तबारक व तआला को मालूम। कितने अंबिया को अल्लाह ताला भेजे, समझ में आई बात? और ये ऐसा मसला है, अल्लाह ताला कल क़यामत में पूछेंगे भी नहीं हमको कि मैं कितने अंबिया को दुनिया में भेजा। समझ में आई बात? कुरान और हदीस को जमा करेंगे, 30-35 अंबिया का नाम हमारे सामने आता है बस। उसके अलावा जितने अंबिया गुजरे हैं उनके नाम तक नहीं मालूम। आए अपना काम करके वो चले गए। शायर के शेर और मिसरे से एक जबरदस्त सबक मिलता है हमको, पैगाम मिलता है हमको। जितने अंबिया आए, कोई 10% उजाला लेकर आया, कोई 20% उजाला लेकर आया, कोई 30% उजाला लेकर आया, कोई 40% उजाला लेकर आया, कोई
50% उजाला लेकर आया। लेकिन हमारे नबी क्या है मालूम? कितने फीसद उजाला लेकर आए? ये सवाल है। हमारे नबी कितने फीसद उजाला लेकर आए? स्टेज से जवाब आया मुझे 100% उजाला लेकर आए। बात तो सही है, लेकिन उससे भी आगे मेरा नबी, आपका नबी, कायनात का नबी, इमामुल अंबिया वल मुरसलीन, खातिमुल अंबिया वल मुरसलीन, रब्बे काबा की कसम, उजाला लेकर नहीं आया, बल्कि सरापा उजाला बनकर आया। उजाला लेकर आना अलग बात है, उजाला बनकर आना अलग बात है। हमारे नबी उजाला लेकर नहीं आए, उजाला बनकर आए। कुरान पाक यही कहता है, वदाइयन इलल्लाहि बिइज़्नी व सिराजम मुनीरा। सिराज किसे कहते हैं? सूरज को। सूरज उजाला लेकर देता नहीं, बल्कि सूरज अपने जात से उजाला देता है। पूरे कुरान में अल्लाह तबारक व तआला ने मेरे नबी को चांद नहीं कहा, बल्कि अल्लाह ने मेरे नबी को सूरज से ताबीर दी, सूरज के साथ तस्बीह दी। मतलब क्या है कि चांद उजाला लेकर चमकता है, लेकिन सूरज उजाला किसी से लेकर चमकता नहीं, जाती तौर पर चमकता है। मेरा नबी दूसरे नबियों की तरह उजाला लेकर नहीं आया, बल्कि मेरा नबी सरापा उजाला बनकर आया। अभी तकरीर शुरू नहीं करा, मैं खाली शेर पर बात कर रहा हूं। ये बोला ना, शेर सुनो, कितना प्यारा है। तुम्हें भी पढ़ो, अब नहीं, बाद में। कुरान पढ़ो, शेर नाता पढ़ो। गाने सुनने, गाने की आदत खत्म हो जाती है, गुनगुनाते रहो, मजा मिलता। हजरत हमारी आवाज वैसी नहीं है ना हजरत, सोचो न तो, सबकी आवाज अच्छी है अल्हम्दुलिल्लाह। कारी साहब की आवाज भी अच्छी, मौलाना की आवाज भी अच्छी, हाफिज साहब, मौलाना साहब, सबकी आवाज अच्छी, तुम्हारी भी आवाज अच्छी। लेकिन फर्क ये है, हमें मौली साहब आवाज की हिफाजत करे, तुम लगा करे नहीं। बीड़ियां, सिगरेटा, पान पराका खाको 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 खाको। ये नल्ला है, देखो पुरानी चेतक का साइलेंसर हो गया है। नहीं, हमें नहीं पिए बीड़ियां अल्हम्दुलिल्लाह, नहीं पिए सिगरेटा, अल्लाह का फजल। सबकी आवाजों सलामत है, तुम्हें भी जरा मेहनत करो, आवाज खुलती। अल्लामा जलालुद्दीन सुयूती रहमतुल्लाहि अलैहि इरशाद फरमाते हैं, खसाइस कुबरा हुजूर की सिफात पर एक किताब है, 2 जिल्दों पर है। इसमें अल्लामा जलाल फरमाते हैं, अल्लाह तबारक व तआला खूबसूरत आवाज किसी नबी की उम्मत को नहीं दिया, जितनी खूबसूरत आवाज मेरे नबी की उम्मत को दिया। दूसरे नबियों की उम्मत के मुकाबले में हमारे नबी की उम्मत की आवाज ही सबसे ज्यादा खूबसूरत। कई को एक निस्बत मेरे आका की है नहीं? दूसरा, इसी उम्मत को क़ियामत तक कुरान पढ़ना है, इसी उम्मत को क़ियामत तक
اذان دینا ہے. اسی امت کو قیامت تک اپنے نبی کی محبت میں نعتیں پڑھنا ہے. اللہ تعالیٰ اس لیے اس امت کو آواز بھی خوبصورت دیا. اسلام پور میں اذان ہوتی؟ ارے ہوتی نہیں ہوتی؟ ماشاء اللہ. اذان دینا آتا؟ ماشاء اللہ آتا. آتا کا تو تمہارے بچوں کو تمہیں اذان دیو. مولوی صاحب کو تکلیف دیو نہ کو. بچے پیدا ہوتے نہیں تو تب مولوی صاحب کو فون کر کو بلا کو تکلیف دیو نہ کو. ان کے بھی اپنے کام ہی. بچہ پیدا ہوا فوراً اذان دے دو. دشمن اتنا پیچھے پڑے ہیں، اتنا پیچھے پڑے ہیں، اتنا پیچھے پڑے ہیں. ہمارے اس عقیدے کی خبر ان کو پہنچ گئی. ہمارے نبی کا فرمان پہنچ گیا. بچہ پیدا ہوتے ہی اس کے کان میں اللہ کا نام داخل کرو، محبت اللہ سے پیدا ہو جائے گی. بچہ پیدا ہوتے ہی اس کے کان میں محمد کا نام داخل کرو، محمد سے محبت پیدا ہو جائے گی. بچہ پیدا ہوتے ہی توحید کا پیالہ اس کے کان میں رس گھولو، رسالت کا پیالہ اس کے کان میں رس گھولو. اذان کی دعوت دو، فلاح کی دعوت دو، کیونکہ بچہ پیدا ہوتے ہی سب سے پہلے اس کے کان میں جو پیغامات جاتے ہیں اسی کا اثر پوری زندگی رہتا ہے. اس بات کو جب دشمن معلوم کیا تو اب وہ ان سازشوں میں آ گیا کہ بچے پیدا ہوتے ہی وہ بجائے ہمارے حوالے کرنے کے وہ اپنے اپنے مذہب کے ترانے گنگنا رہے ہیں. اس کے واسطے میں خواہش پیش کرتا ہوں، صحیح خواہش سنو اور عمل کرو. بچوں کو دیندار ضرور بناؤ. بولو انشاءاللہ. حافظ بھی بناؤ، عالم بھی بناؤ. اگر حافظ اور عالم بنانا نہیں چاہتے تو دیندار بنا کر بچوں کو ڈاکٹرز بناؤ. ہماری اپنی اسپتال رہے اور ہمارے بچے ہماری اپنی قوم کے اسپتال میں پیدا ہو. انشاءاللہ تعالی ان سازشوں اور فتنوں سے ہماری نسل بچ جائے گی. نہیں کہتے بڑی اسپتال میں اس کا بچہ پیدا ہونا کہتے. کیا بنی اسرائیل کا کیا تو کوسی اسپتال میں ڈیلیوری ہوئی تو ہمارا اپنا بچہ چھوٹی اسپتال میں پیدا ہوئے تو بچہ کالا، بڑی اسپتال میں پیدا ہوا تو بچہ گورا، چھوٹی اسپتال میں پیدا ہوا تو بچہ کمزور، بڑی اسپتال میں پیدا ہوا تو صحت مند، چھوٹی اسپتال میں پیدا ہوا تو عمر کم، بڑی اسپتال میں پیدا ہوا تو عمر زیادہ. ایسی کوئی بات ہے پیارے؟ جب ایسی بات نہیں ہے تو پھر چھوٹی اور بڑی اسپتال کا امتیاز کیا ہے؟ اچھی اور صحیح اسپتال کا انتخاب کر، پیسے بھی بچا، ایمان بھی بچا. ہمارے نوجوانوں کو نقرے زیادہ، کیسے کیسے رسمائی ہیں حضرات تم لگا کو معلوم نہیں، یعنی تو معلوم ہے بولتے نہیں. منجے معلوم میں بولتوں پہلی ڈیلیوری کا خرچ امبا کے گھر والوں کا کہتے کیا حضرت تم نے کیا کیا معلوم ہے نا؟ کیا مجھے دیوار سی سمجھے؟ خاندان، قبیلے، ماحول، شہر کا رے بابا. ریکارڈ آتے ہی، رپورٹ آتے ہی شادی میں لے کو مریا. شادی سے مسئلہ ختم بول کر نہیں،
شادی کے بعد جب محبت کے نتیجے نکلتے اشارے دے تو سمجھو کھلا بولنا نہیں ہوتا. ٹیم سامنے بیٹھی ہے, سمجھ گئے تو بیڑا غرق ہو جائے گا. محبت کے نتیجے کا تو سمجھ میں آیا نہیں آیا؟ بڑے بھولے کتنی تم لگا. ہر بات کھول کو بولنے نہیں ہوتا نا. چھوٹے چھوٹے بچوں کے سامنے کون سی بات کب کیسا کرنا یہ بھی ایک زبردست سبق ہے. چھوٹے معصوم بچوں کے سامنے کون سی بات کیسا کب کرنا یہ بھی ایک زبردست سبق ہے جو اسلام میں ہے. میرے آقا نے ہم کو عطا کیا. ان معصوم بچوں کے سامنے ان کے دماغ کی کیپیسٹی سے آگے کوئی بات نہ کرو. حلال کام بھی ہو لیکن ان کا دماغ خراب ہونے کا خطرہ ہے تو وہ حلال کام بھی نہ کرو. میرا اشارہ سمجھو. اسلام پور کے بزرگوں, اسلام پور کے نوجوانوں, پردہ نشی میری ماں اور بہنیں, میں تمہارا چہیتا بیٹا ہوں, میں تمہارا چہیتا بھائی ہوں, میں تمہارا چہیتا ماما ہوں, میں تمہارا چہیتا چاچا ہوں. اللہ کی قسم باوضو بیٹھا ہوں کہ دن رات مجھے قوم ہی کی فکر لگی رہتی ہے. اس کا حساب اللہ کی عدالت میں ہوگا. میری باتوں کو حالات کے تحت میں جب میں پیش کرتا ہوں اسے غور سے سنو. اس سے ہمارا فائدہ, آنے والی نسلوں کا فائدہ. بچوں کے سامنے کون سی بات کب اور کیسے کرنا یہ بھی سیکھو. بچوں کے سامنے کیسے رہنا یہ بھی سیکھو. یہاں تک کہ ہمارے اکابر نے یہاں تک فرمایا جائز کام بھی بچوں کے سامنے کرنے سے پہلے سوچو کہ کہیں ہمارے جائز کام کے ادا کرنے سے بچے کا دماغ تو خراب نہیں ہوگا. سمجھے اشارہ سمجھے؟ جی تیرا بیان چل رہا. میاں بیوی بازو بازو بیٹھ سکتے ہیں, گلے میں ہاتھ ڈال سکتے ہیں ایسے دوستانہ طور پر, لیکن ان معصوم بچوں کے سامنے وہ ادائیں ان کی جوانی خراب کرنے کا مقدمہ ہے. ان کی جوانی خراب کرنے کا مقدمہ ہے. وہ بھی 2000 کی نسل ہے. یہ ہم نہ اوورٹیک کر رہی ہے. بہت ہوشیار حضرت. یہ ان کو صحیح طور پر اگر بنا دے, قرآن کے ماحول میں ان کی تربیت ہو گئی, حدیث کے دائرے میں ان کی تربیت ہو گئی, آقا کے فرمان کے دائرے میں ان کی تربیت ہو گئی, صحابہ کے اقوال کے ماحول میں ان کی تربیت ہو گئی, حلال کے ماحول میں ان کی تربیت ہو گئی, جائز کے ماحول میں ان کی تربیت ہو گئی. رب کعبہ کی قسم بات غلط ہوگی حشر کے میدان میں پکڑ لینا. میں جن باتوں کا ذکر کیا ان ماحول میں ان بچوں کی تربیت ہو گئی, انشاءاللہ انہی میں سے کوئی ٹیپو سلطان بن کر نکلے گا, انہی میں سے کوئی صلاح الدین ایوبی بن کر نکلے گا, انہی میں سے کوئی محمد بن قاسم بن کر نکلے گا, انہی میں سے کوئی رابعہ بصریہ بن کر نکلے گی, انہی میں سے کوئی حضرت شعبانہ بن کر نکلے گی, انہی میں سے کوئی اپنے زمانے کی فاطمہ بن کر نکلے گی, انہی میں سے کوئی اپنے زمانے کی عائشہ بن کر نکلے گی. یہ بچے صحیح تربیت کے منتظر بھی ہیں اور یہ بچے صحیح تربیت کے محتاج بھی ہیں. بہت فاسٹ ہے ان کا ذہن, پورا موبائل آپریٹ کرنا نہیں, کھنگالنا آتا ان کو فوٹو کو, پورا موبائل. ایک زمانے میں ماں باپ بچوں کو نوٹ کرتے تھے, آج کل بچے ماں باپ کو نوٹ کر رہی. ایک لطیفہ سنتے ہی پہلے مصرے پہ اٹکو ہوں حضرت. بچہ اسکول کو جا کو آیا کرتے,
पूछी कहते पढ़ा क्या बेटे? हाँ मम्मी पढ़ा। बेटे टीपू सुल्तान कौन बेटे? बच्चा बोला कहते मालूम नहीं ना मम्मी। माँ बोली कहते पढ़ाई पर ध्यान दो बेटे। अच्छा अम्मी। खाना गिना खा ले कोई करोन मार डाल को फिर घर को आको। बच्चा बोलिया कहते अम्मी परवीन आंटी कौन अम्मी? मालूम नहीं ना बेटे। पापा पर ध्यान दो मम्मी। एक जमाना माँ बाप बच्चों को नोट करते थे। आज के जमाने में बच्चे माँ बाप को नोट कर रहे हैं। अल्लाह अकबर कबीरा, अल्लाह अकबर कबीरा। खाली आवाज पर पढ़ने पर बातें आती जा रही है। अल्लाह मेरे वक्त में बरकत अता फरमाए, अल्लाह मेरे वक्त में बरकत अता फरमाए। सीरत के चंद गोशे आज आपके सामने पेश करके अपनी बात को खत्म करूंगा। मेरे प्यारों इन बच्चों के सामने मैं बहुत एहतियात के साथ बात कर रहा हूँ, बहुत एहतियात के साथ बात कर रहा हूँ। अर्ज कर रहा था मानते मानते जब मसला शादी पर खत्म होता है, सिलसिला मांगने का छूटता नहीं। शादी के बाद मोहब्बतों के जब नतीजे निकलते हैं, हमारे नौजवान कहते हैं, हमारे बच्चे की डिलीवरी फला नहीं भी, क्या भी नहीं, इधर देखो क्या भी नहीं थी, उनका एतबार नहीं है बाबा। मोदी गिरी आया तो पलट को देखना, कहीं को आया यहाँ को पाप उन्हें खुद उसमें नहीं है। उसको देखो, सीरत को छोड़ो ना कोई। हाँ देखो शर्त लगाते, पहली डिलीवरी बड़ी अस्पताल में छोड़ना, खानदान की इज्जत। बड़े बड़े अस्पतालों के हालात तुम जानते कि नहीं जानते? हम जानते हैं। वहां इलाज ही नहीं होता, बाज जगहों पर तो ईमान पर हमले भी होते हैं। इसलिए अजान सीख कर रखो। बच्चा पैदा होते ही फौरन तुम्हें अजान दो, देंगे इंशाअल्लाह। कौन कौन देंगे? हाथ उठाओ। माशाअल्लाह, नौजवान हाथ उठाए देंगे बच्चे को, बोलको। बूढ़े भी हाथ उठा वही चाय नया पिलान है क्या? सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। हमारे अब्बा ज़करिया साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मुसलमान बूढ़ा हुआ तो भी जवानी में फर्क नहीं आता। जुमला तक कहते थे, अमली का झाड़ कितना पुराना हुआ तो भी फिक्का नहीं खट्टा चढ़ता। बहुत खुलूस से जलसा है आज का। उन्वान खुल रहा है मौलाना। मेरा एक अकीदा है मौलाना मुख्तार साहब, जिस जलसे में मेरा मौजू खुलता है मैं समझ जाता हूं कि मुंतजिमीन का ये इखलास है। बड़ी मोहब्बत से जलसा रखे हैं और आगे बढ़ सकता हूं, लेकिन आगे मुझे दूसरी तरफ से जाना है। अजान सीखो, सीखो अजान। नमाज ही के लिए अजान नहीं, और मसाइल के लिए भी अजान बड़े फायदे की चीज है। हजरत मौलाना मुद्दस्सिर साहब से पूछ कर देखो, घरों में अजान अगर देते रहे शयातीन दाखिल नहीं होते। फजाई उठा कर देखो अजान की। अजान अगर खुद पढ़कर फूंक लेता है, जादू का असर नहीं होता, नजर नहीं लगती। अजान के बेशुमार फायदे हैं। अल्लाह अकबर। अजान के बाद की दुआ का तो इतना बड़ा फायदा है, इतना बड़ा फायदा है।
दिलों में तसल्ली व सुकून पैदा हो जाता है। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अजान के बाद की जो दुआ पढ़ता है, आका फरमाते हैं उस गुलाम की सिफारिश करना मेरे लिए वाजिब हो जाता है। आका के लिए हम जैसे गुनहगारों की सिफारिश करना वाजिब क्या? हमें तो आका की सुन्नतों को छोड़ने वाले, आका के चेहरे को छोड़ने वाले, आका के लिबास को छोड़ने वाले, आका की बातों को छोड़ने वाले, आका की जिंदगी के तरीके को छोड़ने वाले, आका की ख्वाहिशात, आका की मर्जियात को उठाकर बालाए ताक रखकर हम अपनी ख्वाहिशात और मर्जियात के मुताबिक जिंदगी गुजारने वाले। मेरे प्यारों, जो नाफरमानी हम करते हैं, अगर हमारी नाफरमानी की निस्बत हमारे बाप से हो जाए, जुमला बड़ा सख्त और बड़ा सही और बड़ा गहरा कह रहा हो, जो नाफरमानियां हम कर रहे हैं, इन नाफरमानियों की निस्बत अगर हमारे बाप से हो जाए तो बाप हमारी सिफारिश नहीं करेगा, माँ से हो जाए माँ हमारी सिफारिश नहीं करेगी, लेकिन हमारी नाफरमानियों की निस्बत भी आका से है। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर भी कहते हैं कि तू मुझे छोड़ा लेकिन मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। क्या बात है, तू मुझे छोड़ता है, खाने के वक्त मुझे छोड़ता है, पीने के वक्त तू मुझे छोड़ता है, चेहरे के वक्त तू मुझे छोड़ता है, कपड़े पहनने के वक्त तू मुझे छोड़ता है, खुशी के माहौल में तू मुझे छोड़ता है, गम के माहौल में तू मुझे छोड़ता है। छोड़ती है औरतों को भी जमा करके कहो, लेकिन आका की मोहब्बत पर करोड़ों दुरूदो सलाम हो, आका की मोहब्बत पर करोड़ों दुरूदो सलाम हो। आका फरमाते हैं हर कदम तू मुझे छोड़ता है, तुझे पकड़ने का जब मुझे वक्त आएगा, मेरे रब की कसम मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा। क्या बात है, क्या बात है। आका फरमाते हैं मैं उस वक्त तक जन्नत को नहीं जाऊंगा जब तक मेरा एक गुलाम भी बाकी रहे, वो अल्लाह के हिसाब में अटका रहे, सिफारिश करके जब तक मैं उसकी मग़फ़िरत न करवा लूं, जब तक मोहम्मद जन्नत नहीं जाएगा। ऐसे आका की मोहब्बतों का हम क्या जवाब देते हैं प्यारो? एक जलसा काफी है मोहब्बत के लिए, एक जुलूस काफी है मोहब्बत के लिए। अगर एक जलसा मोहब्बत के लिए काफी होता, पूरी जिंदगी अबू बकर की मोहब्बत बेकार, एक जलसा मोहब्बत के लिए काफी होता, उमर की पूरी जिंदगी की मोहब्बत बेकार। एक जलसा एक जुलूस से बेड़ा पार नहीं होगा, सुन्नतों का दामन थामने से बेड़ा पार होगा। आका फरमाते हैं अगर कोई मेरा गुलाम अजान के बाद की दुआ पढ़ता है, ऐसे मेरे गुलाम के लिए मैं सिफारिश को मेरे ऊपर वाजिब कर लेता हूँ। समझ में आया जुमला? समझ में आया? अरे आया नहीं आया है? हाँ। औरतों को मैं पूछ तो नहीं सकता, पर्दे में बैठी है, पूछ रहा हूँ, वो अंदर ही अंदर इकरार कर ले। जुमला समझ में आया? क्या चाहत है हमारे आका की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जरा मोहब्बत से दुरूद मेरे साथ पढ़ लो ताकि आका के आशिकों में हमारा भी नाम हो जाए। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पढ़ो सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اذان کا وعدہ لیا اور ایک وعدہ لے کر آگے بڑھو. جب اذان مسجد میں شروع ہو جائے اپنے اپنے کام بند کر دو. پردہ نشی خواتین اپنا اپنا کام بند کر دو. اگر کام بند نہیں کرتی تو کم سے کم اذان کا جواب تو دیتے رہو. کپڑے دھو رہی ہے اذان شروع ہو جائے بند کر دے. کھانا پکا رہی ہے اذان شروع ہو جائے بند کر دے. اگر کسی سے بات کر رہی ہے اذان شروع ہو جائے بات کرنا بند کر دے. اب تو موبائل کا دور ہے. مجھے اور ایک جملے کا اضافہ کرنا پڑے گا. موبائل میں بات کرتے ہیں یا بات کرتی ہے اذان شروع ہو جائے ماں کا لال ہی کیوں نہ ہو فوراً یہ کہہ دے کہ بھائی یا تو ہولڈ میں رکھ یا نہیں تو بند کر دے. بات اذان کے بعد کریں گے. یہ جملہ کہہ کر اگر کوئی مرد یا کوئی عورت اپنے موبائل کو ہولڈ میں رکھتے ہیں یا بند کرتے ہیں خبر نبی تک پہنچتی ہے. آقا کی روح خوش خوش ہو جاتی ہے. اذان ہوتی موبائل میں بات چلتے رہتی. بنگلور کے ایک بازار کو گیا میں. توجہ سے سنو. عجیب حال ہو رہا ہے. اب ہماری اصلاح علماء کرتے اچھی بات تھی. اب تو ہماری اصلاح سیکولر غیر مسلم کرنے لگے ہیں. سیکولر غیر مسلم کرنے لگے. ایک بنگلور کے بازار کو گیا. کوسا بازار نہیں بولتا. ریکارڈ ہو رہا ہے. ماننا وہ لگا سن لیے میرا جنازہ اٹھا مولانا کہاں جا رہی تھی ہمارے بازار کو بول رہی باپ کہیں کو میں وہ مصیبت اٹھاؤں. بازار کو گیا. دکان میں بیٹھا تھا. لین دین دوسری دکانوں میں بھی چل رہے تھے. اس دکان میں بھی چل رہا تھا. فون میں بھی دکان کے اندر اور باہر والے بات کر رہے تھے. ایک غیر مسلم اس وقت ہر آدمی دشمن نہیں ہے. بہت سارے غیر بہت اچھے ہیں. ہم تو ان کے حق میں دعا کرتے ہیں اللہ ایسا کوئی فیصلہ کر دے ہم آپس میں جنت میں بھی مل کر رہے. یہ دعا کے اندر ایک بہت بڑا جملہ ہے. یہ دعا کے اندر ایک بہت بڑا جملہ ہے. اللہ ایسا کوئی فیصلہ کر دے کہ ہم آپس میں جنت میں بھی مل کر رہے. آپ بھی دعا کرو. سب کو دعا کرو. سب کو دعا کرو. سب کو دعا کرو. ایک غیر مسلم دکان پہ پاس کھڑا تھا. مسلمان فون میں بات کر رہے تھے. اذان شروع ہو گئی. میں بھی دکان میں بیٹھا تھا. فوراً وہ غیر مسلم کہتا ہے کہ بھائی 5 منٹ رک جاؤ اذان ہو رہی ہے. 5 منٹ رک جاؤ اذان ہو رہی ہے. یہ اذان تو تمہاری ہے لیکن میں جب سے سنا ہوں کہ اذان کے بیچ میں بات نہیں کرنا میرا 10-15 سال سے یہی عمل ہے. اذان ہوتی ہے تو میں کسی سے بات نہیں کرتا. غیر مسلم میرے موبائل میں اس کا نمبر ہے. میں فوراً اس سے محبت کا پیغام دے کر نمبر لیا. نمبر دیا. دکان کے مسلمانوں سے کہتا ہے خاموش ہو جاؤ اذان ہو رہی ہے. مجھے اس کے چہرے میں صداقت نظر آئی. جملے میں صداقت نظر آئی. کچھ لوگ پالیسی کے لیے بھی باتیں کرتے ہیں لیکن مجھے اس کے چہرے میں وہ نظر نہیں آئی بات. مولانا اس نے کہا کہ خاموش ہو جاؤ 2-4 منٹ کی بات ہے. ایشور کا پیغام ہے. خاموش ہو جاؤ. تمہارے ہی دھرم کی بات ہے کہ اذان کے آواز کے ساتھ اپنی آواز نہ ملاؤ.
لیکن کام تمہارے دھرم کا ہے. جب سے میں نے سنا کہ اذان کے بیچ میں بات نہیں کرنا، تب سے میں اذان کے وقت بات نہیں کرتا. یہ میرا عمل تقریباً 10-15 سال سے جاری ہے. وہاں کھڑے ہوئے لوگوں کو شرم آئی کہ نہیں آئی؟ رب کی قسم مجھے شرم آئی. رب کی قسم مجھے شرم آئی. میں گھر میں برکت نہیں، رو کو مرتے ہی. اذان کا احترام جن گھروں میں نہیں ہوتا ان گھروں میں برکت نہیں. چاہے تم ایک نیمبو نہیں، نیمبو کا لوڈ ہی کیوں نہ ہو گھر میں اتار لے. نہیں، صاف لکھا ہے سنت نبوی جدید سائنس کے اندر، اذان کا احترام جس گھر میں نہ ہو اس گھر میں برکت نہیں. صحیح بات ہے، بالکل سچ ہے، مجربات میں سے ہے، بزرگوں کا تجربہ ہے. ایک واقعہ تو ایسا بھی ہے، صرف اذان کا ادب کیا، اللہ نے مغفرت کا فیصلہ کیا. خلیفہ ہارون رشید جانتے؟ ارے جانتے نہیں جانتے؟ جانتے کہ تو جانتے بولو، نہیں کہ تو نہیں بولو، نہیں کہ تو بول. تو کون جانتے ہی؟ بنگلور میں ہی نہیں، جنت کے قریب ہے. بہت بڑے بادشاہ خلیفہ ہارون رشید، حافظ، عالم خلیفہ ہارون رشید. اللہ ایسے بادشاہان ہم کو عطا کرے، ایسے رہبران ہم کو عطا کرے، ایسے صدراں ہم کو عطا کرے، ایسے سیکرٹریاں ہم کو عطا کرے. کیا آمین ہلو بول رہی؟ کتنی زبردست دعا کر رہا ہوں. آمین کہتے اگر حاکم اچھے ہو تو اللہ تعالیٰ کئی مسئلے حل کر دیتا ہے. اور ہمیں کیسے بن سکتے ہیں اچھے حاکم؟ اللہ تعالیٰ اچھے حاکم ان کو دیتا ہے جو اچھے ہوتے ہیں. نہیں، اعمالکم امالکم، تمہیں اچھے، تمہارا حاکم اچھا. سچ کہتا ہوں، چھپی ہوئی بات نہیں. فرائض کے پابند بن جاؤ، واجبات کے پابند بن جاؤ، سنتوں کے پابند بن جاؤ. الیکشن اتارے گا نہیں، اللہ اتارے گا. پابند بنو نمازوں کے، قرآن کی تلاوت کے پابند بنو. حلال حرام کا امتیاز اپنی زندگی میں رکھو. نبی کی ایک ایک سنت کو چن چن کر ڈھونڈ ڈھونڈ کر عمل کرو. فیصلے زمین میں نہیں، فیصلے آسمان میں ہوں گے. آسمان کے فیصلے آسمان والوں کے لیے نہیں، زمین والوں کے لیے ہوں گے. ہمیں بدلے نہیں، انکل اترے نہیں، ہمیں بدلے نہیں، انکل اترے نہیں. اب تو اوقاف کا حملہ چل رہا ہے. میں اوقاف کے حملے پر اتنا پریشان نہیں ہوں جتنا مولانا یہ سوچ کر پریشان ہوں پوزیشن کمزور رہ کر شرارتوں کا یہ حال ہے. اگر پوزیشن مضبوط ہوتی تو کیا ہوتا ہمارے اوپر.
सोचो रे बाबा, सोचो, भेजे नहीं हाँ जागो। अंकल हुकूमत की पोजीशन कमजोर है, और मैं ये बिल्कुल नई मंगला के अंदर का एक छोटा सा गांव नई हसमल्ला की मौलाना, कल महाराष्ट्र में अल्लाह ने मुझे हिम्मत दिया ये बोलकर होम को जगा कराया। अरे मारे तो भी मरना, नहीं मारे तो भी मरना, नहीं मार को मरे तो बिस्तर में मरते ही मार को मरे तो शहादत मीठी। हिम्मत हमारी पहचान, हक हमारी पहचान, सब कोई हमारी पहचान। जरा सोचो मेरे दोस्तों, कहाँ है बा अंकल हुकूमत की पोजीशन कमजोर है, हमें सामने ही आ बैठे थे कमजोर रहकर हम लोग का ये हाल है मौलाना। गाड़ी फुल पोजीशन पर आ जाते यहाँ है सामने बड़ी मुझे बच्चे बुला लाए थे मेरे को फिरौन पीछे हो जाता। सामने ही आ रहे हैं स्टेशन जल्दी आ अब ऐसे वक्त में प्यारो तुम्हें जागना पड़ेगा, खुदा को मनाना पड़ेगा, नबी के फरमान के मुताबिक जिंदगी गुजारना पड़ेगा। जाग जा ऐ मुसलमान सवेरा हुआ। बोलो काटी भी बोलो, माशाअल्लाह की, अल्हम्दुलिल्लाह की, नहीं तो इन्ना लिल्लाह बोलो, मैं खत्म कर डालता हूँ। जाग जा ऐ मुसलमान सवेरा हुआ। इंशाअल्लाह बोलो, इंशाल्लाह वो भी सिखाना पड़ता। हजरत तुम्हारा बयान हमारे बाबा को बहुत पसंद था हजरत, 2 साल पहले इंतकाल होगा। माशाअल्लाह, गुस्सा आता नहीं होता, यहाँ भी तो अल्लाह का नाम है। बच्चे नहीं होते थे हजरत, मौला मुदस्सिर साहब के पास जाकर दुआ करा ले को आया, लाल के सका बेटा हुआ, इन्ना लिल्लाह। गुस्सा आता नहीं आता, इस्लाम ये भी सिखाया, माशाअल्लाह का बोलना, इंशाअल्लाह का बोलना, अल्हम्दुलिल्लाह का बोलना, सुभान अल्लाह का बोलना, इन्ना लिल्लाह का बोलना, ये भी इस्लाम सिखाया कि नहीं सिखाया? यहाँ इंशाअल्लाह बोलो। जाग जा ऐ मुसलमान सवेरा हुआ। ये दुनिया में जो शरारतें हो रही नहीं, हमारे सोने की वजह से हो रही है। जंगल में शेर सोया तो हर जानवर शरारत करता, सोच जब शेर बाहर निकलता हर जानवर अपने घर का रास्ता तलाश करता। खुदा की कसम, इस धरती के शेर हम हैं, हम पैगंबर की उम्मत, अल्लाह को मानने वाले। जागना पड़ेगा। जाग जा ऐ मुसलमान सवेरा हुआ। दूर सारे जहां से अंधेरा हुआ। बुलबुले कह रही है ये क्या हो गया। बुलबुले कह रही है ये क्या हो गया। मौला मुख्तार साहब दुआ दे, शायर को दुआ दे। बुलबुले कह रही है ये क्या हो गया। इस चमन का निगहबान कहाँ खो गया। इस पूरी जमीन के निगहबान हम हैं, लेकिन हम ही सो गए हैं। तो फिर क्या होगा मेरे प्यारों, क्या होगा मेरे प्यारों। आज सिर्फ इस्लामपुर के मुसलमानों को जागने की जरूरत नहीं, आज सिर्फ
بنگلور اور کرناٹک کے مسلمانوں کو جاگنے کی ضرورت نہیں، آج صرف ہندوستان کے مسلمانوں کو جاگنے کی ضرورت نہیں، بلکہ میں قسم کھا کر کہتا ہوں کہ آج سارے عالم کے مسلمانوں کو جاگنے کی ضرورت ہے۔ اور یہ بھی مجھے حضرت مفتی صاحب کے حوالے سے درد بیان کرنے کی اجازت دے، آج صرف اسلام پور کا مسلمان ہی نہیں سویا ہے بلکہ عرب کا مسلمان بھی سویا ہے، عرب کا مسلمان بھی سویا ہے۔ جاگو میرے دوستو، بات لمبی اور بہت دور تک گئی، جو میری بھی ضرورت ہے اور آپ کی بھی ضرورت ہے۔ ہاتھ اٹھا کر وعدہ کرو، کون کون اللہ کے لیے جاگے گا، کون کون نبی کے لیے جاگے گا۔ جاگنے کا مطلب بستر سے اٹھنا نہیں، جاگنے کا مطلب آنکھ کھولنا نہیں، جاگنے کا مطلب اللہ کا ہو جانا، جاگنے کا مطلب نبی کا ہو جانا، جاگنے کا مطلب نمازوں کا ادا کرنا، جاگنے کا مطلب سنتوں کا اہتمام کرنا، جاگنے کا مطلب حیا کی زندگی گزارنا، باشرم زندگی گزارنا، جاگنے کا مطلب حرام سے بچنا، ناجائز سے بچنا، اسی کو جاگنا کہتے ہیں۔ ورنہ اگر ہم آنکھ کھول کر جاگے، بستر سے اٹھ کر جاگے، ہماری زندگی میں نماز نہیں، سمجھو کہ ہم سو رہے ہیں، ہماری زندگی میں قرآن نہیں، سمجھو کہ ہم سو رہے ہیں، ہماری زندگی میں حلال نہیں، سمجھو کہ ہم سو رہے ہیں، ہماری زندگی میں سنت نہیں تو سمجھو کہ ہم سو رہے ہیں۔ جاگنا ہو ایسے جاگو جیسے ابو بکر جاگے، آپ جاگو تو ایسے جاگو جیسے عمر جاگے، صحابہ جاگے، تابعین جاگے، تبع تابعین جاگے، ایسا جاگنا ہی جاگنا ہے۔ اللہ مجھے بھی جگائے، اللہ آپ کو بھی جگائے۔ بدلو، آج سے ہم سب مل کر بدلیں گے انشاءاللہ تعالی، آج سے ہم سب مل کر بدلیں گے۔ سروں میں ٹوپیاں پہنو پیارو، سروں میں ٹوپیاں پہنو۔ میں اٹیک نہیں کر رہا ہوں، میں تمہارا بھائی ہوں، میں تمہاری تربیت کر رہا ہوں۔ کیا مجھے حق نہیں ہے کہ میں آپ کی تربیت کروں؟ کیا میں تمہارا بھائی نہیں ہوں؟ تمہارا میرا خون الگ ہے، تمہارا میرا دودھ الگ ہے، تمہارا میرا گاؤں الگ ہے، تمہاری میری لئی الگ ہے، لیکن تمہارا میرا ایمان ایک ہے، تمہارا میرا اللہ ایک ہے، تمہارا میرا نبی ایک ہے، تمہارا میرا قرآن ایک ہے، تمہارا میرا قبلہ ایک ہے، تمہارا میرا عقیدہ ایک ہے۔ میں اگر اصلاح نہ کروں، میں اگر آپ کی تربیت نہ کروں، پھر کون کرے گا؟ اب پھر قبر سے ابو حنیفہ اٹھ کر آنے والے نہیں ہیں، پھر قبر سے امام شافعی اٹھ کر آنے والے نہیں ہیں، قبر سے امام مالک اٹھ کر آنے والے نہیں ہیں۔ ہم ان کے وارثین ہیں جو ہمارے پاس وراثت کا حق ہے۔ ہم آپ سے کہتے ہیں سروں میں ٹوپیاں پہنو، ٹوپیاں پہنو۔ ایک گاؤں کو گیا مولانا مختار صاحب، مجھے ایک ایڈریس تلاش کرنا تھا، آدھا گھنٹہ پریشان تھا، مجھے کوئی مسلمان نظر نہیں آیا۔ بعد میں پتا چلا میں جس سے ایڈریس پوچھ رہا ہوں وہ بھی مسلمان ہے لیکن اسلام کی پہچان نہیں ہے۔ میں جس سے ایڈریس پوچھا وہ بھی مسلمان ہے لیکن اسلام کی پہچان نہیں۔ 5-10 روپے کی ٹوپی کی قدر تمہیں کیا معلوم ہے؟ 5-10 روپے کی ٹوپی کی قدر تمہیں کیا معلوم ہے؟ تم جس حالت پہ ہو، اگر تم 1 لاکھ روپے کا جوڑا پہن کر جاؤ گے تو تمہارے باپ سے تم پہچانے جاؤ گے، 5 لاکھ کی گاڑی پہ جاؤ گے تمہاری دولت سے تم پہچانے جاؤ گے، لیکن 5-10 روپے کی ٹوپی پہن کر جاؤ گے تم تمہارے نبی سے پہچانے جاؤ گے۔ بڑے ٹوپی کے 2-4 لاکھ روپے کی گاڑی میں، 5-10 لاکھ روپے کی گاڑی میں اگر جاؤ گے تو زمانہ تم کو کہے گا وہ دیکھو مزمل جا رہا ہے، وہ دیکھو یاسین جا رہا ہے، وہ دیکھو انس جا رہا ہے، وہ دیکھو مختار جا رہے ہیں، یہ زبان میں آئے گا۔ اگر تم ٹوپی پہن کر جاؤ گے زمانے کے زبان سے یہ آئے گا وہ دیکھو محمد کا غلام جا رہا ہے۔ کتنی پیاری نسبت ہے۔ یہ ٹوپی وہ ہے جو ہم کو ہمارے نبی سے ملاتی ہے،
یہ ٹوپی وہ ہے جو ہم کو ہمارے نبی سے ملاتی ہے، یہ ٹوپی وہ ہے جو ہم کو ہمارے نبی سے جوڑ دیتی ہے۔ ٹوپیاں پہنو، ٹوپیاں میں بولتا نہیں، میرے طرف سے مولانا مدثر صاحب کے گلے میں ڈال دیتا ہوں یہ جملہ، ٹوپیاں پہنو، ٹوپیاں پہناؤ لوگوں۔ آپ ٹوپیاں پہنتے نہیں مفتی صاحب، ٹوپیاں پہناتے، ٹوپیاں پہنو، ٹوپیاں پہناؤ نکو، کسی کا کھاؤ نکو، کھا لیے تو ختم ہوتا نہیں، حساب ریکارڈ ہوتا ہے، اللہ کی عدالت میں ایسے اٹکو گے دینے کے لیے پیسہ بھی نہیں ہوگا، لیکن جہنم جانے کے لیے جہنم کا دروازہ تو نظر آئے گا۔ پہنیں گے ٹوپیاں، پہنیں گے انشاءاللہ تعالی۔ بدلنا ہے میرے پیاروں، بدلنا ہے، بدلنا ہے، بدلنا ہے ہم تمام کو۔ اذان سے یہاں تک بات آ گئی۔ ایک واقعہ بولنا چاہتا تھا، خلیفہ ہارون رشید کا نام آ گیا، ہم اچھے بن گئے تو ہمارے حکام اچھے بن جائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ سمجھ میں آئی بات سے؟ خلیفہ ہارون رشید، عورتیں سنو، تمہیں بھی سنو، ان کی بیوی کا نام حضرت زبیدہ، کیا نام؟ حضرت زبیدہ۔ 10-12 منٹ میں بات ختم کر دیتا ہوں۔ اسلام پور مولانا کہ ہمارے دوست سلیم صاحب، صدر صاحب، ان تمام سے میرے تعلقات ہیں، پھر کبھی انشاءاللہ تعالی اور بھی فرصت کے ساتھ حضرت مدثر صاحب دامت برکاتہم سے تو میری عقیدت ہے، حضرت مفتی صاحب سے بھی میرے گہرے تعلقات ہیں، کبھی آنا جانا رکھیں گے ہم لوگ انشاءاللہ تعالی، ہمیں مل کر بیٹھیں گے۔ کون سی تم آیا تو تمہاری دولت میرے نام آ جاتی، میری دولت تمہارے نام آ جاتی، پھر بھی ڈاؤٹ دیکھتا ہوں نہیں، ہمیں بیٹھیں گے انشاءاللہ، اسے علماء کے ساتھ بیٹھیں گے، ہمارے بھی اصلاح ہوتی، آپ کی بھی اصلاح ہوتی۔ وقت زیادہ ہو گیا، ابھی نماز پڑھنا، دعا، پھر بچے کی دستار بندی ہے، پھر دعا ہے، پھر نماز ہے، پھر اس کے بعد ہے، اس کا مطلب یہ ہے اس کے واسطے بیٹھیں گے، سو مذاق کریا، تقریر کے لیے بیٹھے، حضور کی محبت کے لیے بیٹھے ہیں، بدلے میں کھانا مل رہا ہے، الگ بات ہے، ایسے ہی بیٹھو، جمعے کا منظر ایسے بناؤ، تاقراتوں کا منظر ایسے بناؤ، عیدین کا منظر ایسے بناؤ، دین کی باتیں سنو اور دین کی باتیں سناؤ۔ ایک چھوٹا سا واقعہ بول کر اشعار پڑھ کے بات ختم کر دیتا ہوں، انشاءاللہ پھر کبھی موقع ملے گا تو بات، زندگی باقی رہی تو ملاقات۔ خلیفہ ہارون رشید کی بیوی کا نام زبیدہ۔ آپا تو غور سے سن، تو غور سے سن، تو غور سے سن، تجھے زمانے نے اتنا نہیں بگاڑا جتنا موبائل نے بگاڑا۔ یا تو ہوتا پڑ جانا، چپٹ ہو گیا۔ میں تو یہاں تک کہتا ہوں قبلہ، تو کعبۃ اللہ کے غلاف کو برقع بنا لے، مولانا توجہ چاہتا ہوں، تو کعبۃ اللہ کے غلاف کو برقع بنا لے، تب بھی یہ دور اعتبار کا نہیں جب تک کہ تیرے ہاتھ سے موبائل نہ چھوٹے۔ موبائل سے بچ جا تو رابعہ بن جائے گی۔ چوری جائز ہوتی نا، میرا کام ہی عورتوں کا موبائل چرانا، کیا حضرت 25 30 50 ہزار روپے، 70 ہزار روپے کا موبائل عورتوں کے ہاتھ میں، شرم آنی چاہیے۔ انہی پیسوں میں اگر تو زیور لیتی تو زینت حاصل، سال میں زکوٰۃ ادا۔ سبحان اللہ، شیخ الحدیث زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا فرمان ہے، پیسہ ہے زیور بناؤ، عورتوں میں زینت حاصل ہوگی، سال میں زکوٰۃ ہے۔ 70 ہزار روپے کا موبائل، وہ بھی ایپل کا،
क्या जरूरत आपा तुझे एप्पल की, वैसा होना का तो बोल, एक किलो लेको खा ले। वो एप्पल ले, ये एप्पल लेने को, वो एप्पल में जान सलामत, ये एप्पल में ईमान बर्बाद। सबको आपा ओप्पो भी नको, वीवो भी नको, सैमसंग भी नको, मोबाइल तो होना तुझे पुराना नोकिया मरहूम ले ले। बड़े अल्लाह के वली कौन हो? तेरे हाथों में चमचे अच्छे दिखते, सब बेलन अच्छा दिखता, मोबाइल अच्छा नहीं दिखता, नहीं दिखता। एक छोटा मजाक करता हूं आपा, जब तक तेरे हाथ में चमचे थे बच्चे नहीं डरते थे, तेरे बच्चे के बाबा भी डरते थे। हंसे तो डाउट हो रहा, यहाँ डराने वाले ही। तेरे हाथ में जब तक बेलन था तेरा बच्चा ही नहीं डरता था, बच्चे के डैडी भी डरते थे। अब मोबाइल आने के बाद डरना छोड़ डाले, पक्का मालूम फेक को तो हरगिज मार नहीं सकती, नुकसान मोबाइल का होगा। बराबर नको आपा, जवान बच्चियों के हाथ में मोबाइल मत दो, वरना रास्तों में सर उठाकर चलने के लायक नहीं रहेंगे। ईमान के बाद सबसे प्यारी दौलत का नाम इज्जत है, इज्जत जो खानदान से मिली है हम लोगों को अल्हम्दुलिल्लाह। हमारी खानदानी इज्जतें खतरे में उस वक्त आती है जब जवान बच्चियों के हाथ में मोबाइल आता है। जवान बच्चियों के हाथ में जब मोबाइल आता है, खानदानी 500 600 साल की इज्जत खतरे में पड़ जाती है। मैं हाजी साहब जो सदर साहब हैं उनसे गुजारिश करता हूं, इस पर आप मेहनत करें। आपकी नजर हमें रोके तो हमारे ऊपर आफत, आप रोके आपके अंदर पावर। आप सदर हैं, आपका एक मकाम है। जवान बच्ची के हाथ में मोबाइल देख रहे, क्या गई है उम्र में, रस्ते में बात कर ले को जारिये से बोलकर अगर आप डांटेंगे, आपको सवाल करने वाला कोई नहीं रहेगा। हमें डांटेंगे, हम ना दफनाने वाले 15 आ जाएंगे। इस्लाह होना चाहिए। औरतें सुनो, मोबाइल से बचो, मोबाइल से बचो, मोबाइल से बचो, मोबाइल से बचो। हजरत जुबैदा हाफिजा भी थी, क्या थी? हाफिजा थी, रोजाना 15 पारे पढ़ती थी। सुभान अल्लाह। बादशाह की बीवी होकर घर का काम खुद करती थी। कुरान से इतनी मोहब्बत थी कि अपने दौलत से 300 हाफिजों को तनख्वाह देकर महल में उनका काम सिर्फ कुरान पढ़ना रखी थी। सखावत का ये आलम के आज भी उस अल्लाह की बंदी की खिदमत की निशानियां मक्के में मौजूद है। इराक से लेकर मक्के तक पानी का इंतजाम करती है। उस नहर का नाम ही नहर जुबैदा। आज तो पानी ज्यादा हो गया, लेकिन नहर के निशान आज भी बाकी हैं। नहर के निशान आज भी बाकी हैं। बड़ी अल्लाह की नेक बंदी, नमाज कभी नहीं छोड़ी, रोजा कभी नहीं छोड़ी, बादशाह की बीवी, लेकिन कभी किसी के सामने नहीं आई। बेपर्दा बेशरम होने का सवाल ही पैदा नहीं होता। इंतकाल हुआ उस अल्लाह की बंदी का, किसी ने ख्वाब में देखा तो पूछा, क्या हुआ अल्लाह की बंदी, तुम्हारा मामला क्या हुआ? तो उस अल्लाह की बंदी ने कहा, मैं अल्लाह के दरबार में हाजिर हुई। अल्लाह पूछा क्या लाई? मैं पूरी जिंदगी के आमाल पेश कर दी, यहाँ तक के इराक से मक्के तक का नहर भी पेश कर दी। अल्लाह अकबर कबीरा। यहाँ तक के मैंने इराक से लेकर मक्के तक का पानी का नहर हाजियों की सहूलत के लिए अजअल्तुम सिकायतल हाज की तफसीर बनकर पेश कर दी, और मेरी तिलावत को भी मैंने पेश कर दिया, मेरी हया को भी मैंने पेश कर दिया, मेरे शर्म को भी मैंने पेश कर दिया। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, सब सही तो है, लेकिन रख अपनी जगह पर। मैं डर गई कि अब मेरा क्या होगा। मेरी घबराहट देखकर अल्लाह ने कहा, मत डर, ये सब आमाल अपनी जगह पर। याद कर वो दिन
जिस दिन तू रोजा थी, भूख ज्यादा थी, इफ्तार के बाद तू अपने मामूलात से फारिग हुई, खाने के दस्तरखान में बैठी, इशा की अजान शुरू हुई, लुक़मा हाथ में था, मुंह को पहुंचना बाकी था। अजान शुरू होते ही तो अजान के अदब में अपने हाथ को पूरी अजान तक रोक कर रखा, सिर्फ अजान के एहतराम में। जुबैदा, तेरा ये अमल हमको इतना पसंद आया, तू मरती बाद में है, मग़फ़िरत का फैसला होता पहले है। हमने उसी वक्त तेरी मग़फ़िरत का फैसला कर दिया। अजान का अदब मर्द भी करना, औरतें भी करना, मर्द भी सीखे, अजान सीखे, औरतें भी सीखे, औरतें भी अजान सीखे, क्योंकि साफ मुजर्रबात में लिखा है, रात में जो बच्चा रोते हुए सोते हुए रोता है, घबरा घबरा कर उठता है, अजान पढ़कर उसके कान में और उसके सीने में फूको, इंशाअल्लाह ताला वो सुकून की नींद सोएगा। ये अजान की बरकत है। अब 900 सोले को रहा, उठ को अजान देव जी को बोल नहीं सकती ना, तू अजान के कलिमात पढ़, बच्चे के कान और सीने में जंग कर दे। आप भी सीखो, बड़े फायदे हैं अजान के, बड़े फायदे हैं। सीखेंगे इंशाअल्लाह, तुम्हारे घर बच्चे पैदा होंगे, तुम्हें भी अजान देंगे, लेकिन शर्त ये है, हजरत बोले बोलकर तुम लगा बगैर सीखे के बच्चों को अजान देवनों को सीख कर अजान दो। पैदा होते ही मुजम्मिल साहब जलसे को आए थे, मैं अजान देना को बोल को जाको अजान सीखे बगैर दिए तो बच्चा रोते रोते टिक को सूचेगा, मैं पैदा हुआ बोल को मैं रो रू, इन्हें कहीं को रो रहा है। नहीं, सीखो, अजान सीखो। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर। गैर मुस्लिम सोचेंगे इतनी प्यारी अजान आवाज और इतना प्यारा अंदाज हमारे इबादत गाहों से क्यों नहीं आता। अल्लाह ताला हम लोगों को आवाज दिया सो अजान के लिए, कुरान के लिए, तिलावत के लिए, नात के लिए। समझ में आई बात है। जो शायर के अशार सुन ले, बात खत्म कर देता हूँ। है सारा पाओ जाला हमारा नबी। बोलो सुभान अल्लाह। जब हमारा नबी कहूँ तो अपने सीने में हाथ रखना सब भी। अच्छा, ये मोहब्बत की अलामत है सारा पाओ जाला हमारा नबी। रहमते हक ताला हमारा नबी। जिसका कोने में कोई सानी नहीं, जिसका कोने में कोई सानी नहीं, है वो जग से निराला हमारा नबी। है वो जग से निराला हमारा नबी। ये शेर आखिरी है, बड़ा प्यारा है। मैं मदीने में बहुत पढ़ता हूँ। है मुसल्लम रसूलों का रुतबा मगर, है मुसल्लम रसूलों का रुतबा मगर,
سب سے رتبے میں اعلیٰ ہمارا نبی، سب اللہ اکبر، سب سے رتبے میں اعلیٰ ہمارا نبی۔ اتنے پیارے نبی کی امت میں اللہ نے ہم کو پیدا کیا ہے، اس نبی کے پیدا ہونے کا مہینہ یہی ہے جو ہمارے سروں سے چل رہا ہے۔ مجھے ارادہ تھا کہ اس مہینے کے متعلق خود بات کہوں، لیکن شعر پڑھتے ہی میں کسی اور محبت میں غرق ہو گیا۔ انشاءاللہ پھر کبھی حضرات علماء، مفتی صاحب، اور بڑا فیض پہنچ رہا ہے حضرت مولانا مدثر صاحب دامت برکاتہم کا ریاست کرناٹک کے مختلف علاقوں میں، وہ بھی آپ کے سامنے انشاءاللہ تعالی بہت ساری سیرت کی باتیں بیان کریں گے۔ اور آپ کا گاؤں تو ہے ہی اسلام پور، کتنا پیارا نام ہے۔ اللہ تعالیٰ واقعتاً اس کو ہمارے اس علاقے کا اسلامی مرکز بنا دے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سنی ہوئی تمام باتوں پر ہم تمام کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ جزاکم اللہ خیر۔